पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज बदले के नाम। एक्सपैट पाकिस्तानी डायस्पोरा, जिसको दिहाइयों से ना वोट मिला ना कोई हक मिला, जिसने अरबों डॉलर हर साल पाकिस्तान वापस भेजा मगर जिसे कोई राइट्स नहीं मिले, उस पाकिस्तानी ने, अमरीकी निजात पाकिस्तानी ने आज बदला ले लिया है, और वो भी पाकिस्तान की अवाम के लिए, पाकिस्तान के हकूक के लिए और इमरान खान के लिए। मुलायजा कीजिए, यूएस कांग्रेस में जो इधर की पार्लियामान है, उसमें इमरान खान को हटाने के 15 महीने बाद पहली बार कल एक बहुत अहम डिस्कशन हुई है। 8 लीडिंग कांग्रेसमैन इस डिस्कशन का हिस्सा बने हैं। दर्जनों पाकिस्तानी निजात अमेरिकन, जिसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंसर्स हैं, पब्लिक ओपिनियन मेकर्स हैं, स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स हैं, लीगल एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने इस डिस्कशन का हिस्सा बने। इस डिस्कशन के बारे में स्पेसिफिकली कौन कौन आया, किसने क्या क्या बोला, आगे क्या इम्पैक्ट है, ये चीजें मैंने अपने पिछले व्लॉग डीएनए, जो मैं डेली न्यूज एनालिसिस करता हूं, उसमें कर दी हैं। प्लीज जाके मेरे पेज पे जाके शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करें, वो देखें अगर आपने डिटेल में जाना है। मगर ओवरऑल एक चीज हो गई है, इसलिए आज महाज इस बिग पिक्चर को देखेगा। वो चीज ये हो गई है कि इमरान खान ने बगैर पाकिस्तान छोड़े अपना लोहा वॉशिंगटन में मनवा लिया है। पाकिस्तानी डायस्पोरा जो ज्यादातर प्रो पीटीआई है, इस बात को आप माने या ना माने मगर ये सच है, उस डायस्पोरा ने मेहनत करके, महीनों काम करके, एक कांग्रेसमैन के बाद एक कांग्रेसमैन को रिक्रूट करके, कन्विंस करके, लेटर्स लिख के, फंड रेज करके, पिटिशंस करके कन्विंस किया कि फाइनली इस इशू का, ये जो इशू चल रहा है, ये इशू जिसका नाम पाकिस्तान है, जिसमें ना इलेक्शन होता है, जिसमें जब कोई कत्ल हो जाए जैसे अरशद शरीफ का हुआ तो उस पर कोई फॉलो अप नहीं होता, जिसमें जैसे जब कोई अबडक्ट हो जाए जैसे इमरान रियाज खान है तो उसको कोई रिलीज किया नहीं जाता, जिसमें जब कोई अरेस्ट हो जाए जैसे खदीजा शाह है तो उसकी बेल नहीं होती। इस पाकिस्तान में जिसमें रोज औरतों के साथ, मर्दों के साथ, लीडर्स के साथ ज्यादतियां होती हैं, इस पाकिस्तान के बारे में, इन ज्यादतियों के बारे में अब ऑन द रिकॉर्ड अमेरिकन लीडर्स बात करने लग गए हैं। महीनों से अमेरिकन लीडरशिप, स्टेट डिपार्टमेंट वगैरह अजीब किस्म का उसने साइलेंस इख्तियार किया हुआ था, चुप थी। मगर पिछले हफ्ते 10 दिन में भी स्टेट डिपार्टमेंट के बॉस वजीर खारजा एंटनी ब्लिंकन, उनकी डेप्यूटी एलिजाबेथ होस्ट, उनके स्पोक्स पर्सन मैथ्यू मिलर भी बोल पड़े हैं। इससे ये जो हैं और ये जो हैं और ये जो हैं हमारे लीडर्स, हमारे जर्नैल, हमारे कर्नैल, ये सब जो हैं ये थोड़े से अब नर्वस होना शुरू हो गए। अगर नर्वस होना नहीं शुरू हुए तो जल्द हो जाएंगे, क्योंकि ये अब जो एक शुरू हो गई है गुफ्तगू वॉशिंगटन में, लेजिस्लेचर में, ये अब नेचुरली ही इनका सिस्टम ही ऐसा है कि ये अब एग्जीक्यूटिव ब्रांच में, मतलब वजारत खारजा में, वजारत दिफा में और इवन व्हाइट हाउस में इसका प्रेशर जाएगा, क्योंकि ये जमहूरियत है। और इधर जो सबसे बड़ा जमहूरियत का जो बेसिस है वो सवाल पूछना है। कल बहुत सारे सवाल पूछे गए कि ये सब लोग किधर हैं। खदीजा शाह की तस्वीर लगाई गई, इमरान रियाज खान की तस्वीर लगाई गई, और इन दोनों तस्वीरों के बीच में एक स्टेज था। इस तरफ खदीजा की तस्वीर थी, इस तरफ इमरान की थी, और बीच में लीडिंग कांग्रेसमैन, यस सिर्फ 8 थे, वैसे तो 250-300 होते हैं, मगर इन 8 का भी उधर होना बहुत बहुत अहम था, बिकॉज इसमें ऐसे लोग थे जो उनकी फॉरेन इंटेलिजेंस कमेटी में है, उनके वेज एंड मीन्स कमेटी में है, उनकी फॉरेन अफेयर्स कमेटी के लोग थे। तो उस हिसाब से इंपॉर्टेंट लोग, इंपॉर्टेंट कांग्रेसमैन ने ऑन द रिकॉर्ड बोला कि पाकिस्तान में जो हो रहा है वो बहुत खौफनाक है। पाकिस्तान और अमेरिका की अगर रिलेशनशिप अगर बरकरार रखनी है तो फिर उसके लिए इलेक्शन जरूरी हैं, और पाकिस्तानी मीडिया के साथ जो हो रहा है वो अब नहीं हो सकता। दैट वी हैव कंसर्न्स अबाउट। और अगर किसी पाकिस्तानी जर्नलिस्ट को अगर अमेरिका में टारगेट किया तो वो फिर अमेरिका के खिलाफ वो अटैक है, ये अमेरिका को टारगेट करने की हैसियत होगा। सो बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड्स इस्तेमाल हुए, मगर वो जो मशहूर गाना है कि अभी पार्टी शुरू हुई है, ये पार्टी नहीं है, ये एक मुहिम है जो इमरान खान के सिर्फ उसके फॉलोअर्स ने नहीं, इंडिपेंडेंट डायस्पोरा ने, जिसने महीनों से लेटर्स लिखे, फंड रेजिंग की, फोटो ऑप्स की, लेटर्स टू द एडिटर लिखे, लोकल ग्रास रूट्स कैंपेनिंग की, उन्होंने दिखा दिया कि इमरान खान को अगर आप साइड पर रखें, ये पाकिस्तान का इशू है। और अब जो सवाल बनता है
کہ اب یہ ایشو کدھر جائے گا. یہ جو ایک بہت امپورٹنٹ, بہت اہم, بہت تاریخی میں کہہ سکتا ہوں ایک شروعات ہوئی ہے واشنگٹن سے, اس کی ضرورت اس لیے تھی کیونکہ ایک ادھر پرانی سیئنگ ہے جو پنڈی میں بھی کہتے ہیں کہ the shortest way to GHQ is from Washington DC. مطلب GHQ پہنچنے کا سب سے تیز طریقہ جو ہے, سب سے جو فاسٹسٹ روٹ ہے وہ واشنگٹن سے ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جب واشنگٹن بولتا ہے تو پنڈی کے جو جرنیل ہیں وہ سننا شروع کر دیتے ہیں, ایک دم شاید کھڑے بھی ہو جاتے ہیں. تو اب میرا خیال ہے وقت آ گیا ہے کہ ہم تھوڑا سا یہ جو ڈگی ہے اس کو کھولیں اور دیکھیں کہ یہ جو گاڑی ہے ٹوٹی بھجی پاکستانی ایکسپیٹ کی جو گاڑی ہے, جس میں وہ آپ کو اربوں ڈالر بھیجتا رہا ہے پچھلے سالوں میں, دہائیوں میں, آپ کے ریڑھ کی ہڈی ہے معاشی طور پہ پاکستانی ایکسپیٹ, ادھر کا ڈاکٹر, ادھر کا لائر, ادھر کا ٹیکسی ڈرائیور بیچارہ جو اپنی ماں کو, اپنی بہن کو, اپنے بچوں کو جو واپس پیسے بھیجتا ہے, جو اپنے ملک میں انویسٹ کرتا ہے, اس کو آپ ووٹ نہیں دیتے, اس کو آپ کوئی سے نہیں دیتے, اور اب آپ اس کی جو سیاسی خواہشات ہیں کہ پاکستان میں فریڈمز ہوں, اب آپ اس کو وہ بھی نہیں پورا کرنے دے رہے. تو اس لیے پاکستانی ڈائسپورا ریئیکٹ کر گیا. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خالی عمران خان کے جو سپورٹرز ہیں ڈائسپورا میں وہ کھڑے ہوئے ہیں, مگر آج میرے شو میں پی ٹی آئی کی جو ڈائسپورا لیڈرشپ ہے اس کے دو اہم لیڈرز میرے ساتھ ہیں. انہوں نے یہ جو مہم شروع ہوئی ہے اس میں اہم ایک کردار ادا کیا ہے. میں ان سے اب پوچھتا ہوں, اور آپ امید ہے کہ سبسکرائب, شیئر, لائک, کامنٹ کے علاوہ آج غور سے سنیں, اسپیشلی اگر آپ ڈائسپورا میں ہیں, غور سے سنیں کہ آپ اب ایز اے پاکستانی امریکن, اور خالی ایز اے پاکستانی امریکن نہیں, ایز اے پاکستانی کینیڈین, ایز اے پاکستانی برٹن, ایز اے پاکستانی جرمن, ایز اے پاکستانی ٹرک, جو بھی ہیں آپ, جدھر بھی ہیں دنیا میں, ادھر جو ایک ماڈل شروع ہوا ہے امریکہ میں, جو لوگوں نے مہینوں سے محنت کر کے انڈیویجول لیول پہ ایک مہم شروع کر دی ہے کہ آج ادھر کی پارلیمان, جو ادھر کی سیٹ آف پاور ہے, انہوں نے نوٹس لیا ہے. ایون دو فرینکلی عمران خان واشنگٹن میں بہت سارے لوگوں کو, مطلب لیڈرز کو, مطلب پولیٹیشنز کو ذاتی طور پہ شاید پسند نہیں, کیونکہ اس نے واشنگٹن کو بہت آنکھیں دکھائی ہیں پچھلے مہینوں میں, بلکہ پچھلے سالوں میں. یہ بھی آج سوال میں پوچھتا ہوں پی ٹی آئی کے لیڈرشپ سے کہ عمران خان کی جو ریپوٹیشن ہے جو واشنگٹن میں ڈیمیجڈ ہے وہ کیسے ریپیئر ہوگی. مگر وہ ایک الگ بات ہے. بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو ڈائسپورا ہے جو پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, واشنگٹن میں کل ان کے لیے بہت بڑی جیت تھی, کیونکہ ہمیں سالوں سے الگ کیا گیا ہے, ہمارے کوئی رائٹس نہیں رکھے. انفیکٹ ہمارے لیے ایئرپورٹ پہ وہ جو کاؤنٹر ہوتا ہے اس میں بھی پہلے ان کے جو وی آئی پی گیسٹ ہیں وہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, جو ایئرپورٹ پہ جب ہم امیگریشن کروا رہے ہوتے ہیں کہ ڈیول نیشنلٹی ہولڈرز. میں بائی دا وے ڈیول نیشنل نہیں ہوں, میں ان لوگوں کے لیے بات کر رہا ہوں, جسٹ سو یو نو, اپنی بات نہیں کر رہا, بٹ اسٹل وہ تک یہ ہمیں نہیں دیتے, کیونکہ اس میں بھی ان کا جو پروٹوکول والے وی آئی پی جو ان کے موٹے سانڈ کزن ہیں وہ آ جاتے ہیں, تو اور وہ پہلے لائن میں لگ جاتے ہیں. تو سوال بنتا ہے, بہت سارے سوال بنتے ہیں کہ کیا یہ ڈائسپورا کے لیے جیت ہے, کیا یہ عمران خان کے لیے جیت ہے, کیا یہ آپ کے لیے جیت ہے. اف یو آر اے ممبر آف دا پاکستانی ڈائسپورا, ضرور آج کا شو سنیں, اور اگر آپ نہیں ہیں پھر بھی دیکھیں کہ باہر جو پاکستانی بیٹھے ہیں, اگر آپ اندر بیٹھے ہیں پاکستان کے, سڑ رہے ہیں, کوڑ رہے ہیں اس گرمی میں, اس ٹارچر میں, تو پھر آپ باہر دیکھیں کہ ہم نے آپ کو نہیں چھوڑا. we're still with you, we're still working for you. یہ ہے آج کا محاذ. Stay tuned. اب یہ جو تاریخی, میں کہوں گا ہسٹورک قسم کی جو یہ ڈسکشن ہوئی ہے, obviously آگے بہت کچھ ہونا ہے, مگر الٹیمیٹلی یہ نہیں ہو سکتی تھی اگر جو پاکستانی ڈائسپورا ہے اس نے کام نہ دکھایا ہوتا. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے, ایون دو یہ اینیکڈوٹل اس وقت ہمارے پاس ایویڈنس ہے, نمبرز ہمارے پاس نہیں ہیں, مگر جو پاکستانی ڈائسپورا ہے آج جو امریکہ میں جو ہے, اور شاید پوری دنیا میں جو ہے, وہ فرینکلی آپ مانے یا نہ مانے, آپ کو پسند ہو یہ بات نہ یا نہ پسند ہو, وہ پرو پی ٹی آئی ہے. اور امریکہ میں کم از کم جب پاکستانی ڈائسپورا کی جو پی ٹی آئی لیڈرشپ کی جب ڈسکشن ہوتی ہے, سو اس کے جو دو اسٹالورٹس ہیں جو کل اس ڈسکشن میں موجود تھے, وہ آج مجھے موقع ملا ہے, بلکہ اعزاز ملا ہے دونوں سے بات کروں. سجاد برکی صاحب از ہیئر ود می. آپ فوکل پرسن ہیں عمران خان کے لیے ان دیز گریٹ یونائٹڈ اسٹیٹس. عاطف خان صاحب, یو آر دی ایڈوائزر
to the chairman on overseas affairs. Both of you were in that room. Both of you have helped in your own ways to make this possible. Thank you for coming on. मुझे तो पहले ये बताइए मुख्तसरन कि कल क्या लगा आपको, क्या मूड था, क्या ये पीटीआई के लिए एक विक्ट्री है, क्या ये पाकिस्तानी डायस्पोरा के लिए विक्ट्री है, या इज इट जस्ट द बिगिनिंग? Assalamu alaikum. Thank you, Wajad, first of all, for giving us this opportunity. जी बिल्कुल, कल का जो इवेंट था मैं समझता हूँ विक्ट्री पाकिस्तान की है इन वन वे. डायस्पोरा की विक्ट्री तो है ही है, बिकॉज हमने तकरीबन वहाँ पे 10 से 12 कांग्रेसमैन जो थे वो दे मेड रिमार्क्स उस मीटिंग में, और बहुत से और जो कंग्रेशनल ऑफिसर्स थे उनका स्टाफ वहाँ पे मौजूद था जो नोट्स ले रहा था हमारी सारी डिस्कशन के. तो आई थिंक दिस वाज वेरी सक्सेसफुल फॉर पाकिस्तान, एंड द इवेंट्स जो हम बताना चाहते थे लोगों को, उनको पहुंचाना चाहते थे कि वहाँ पे पाकिस्तान में असल में हो क्या रहा है. And I want to, before we proceed, I do want to give credit to Dr. Asif Mahmood from California, who was instrumental in putting this together. Ji, absolutely. I have messaged Dr. Asif Mahmood, and I'm hoping to have him on as well. Magar Atif Khan Saab, you were in the room as well. आपकी क्या रीड थी? ये शुरुआत है, अभी पार्टी शुरू हुई है, या have you declared victory for your goals? Thank you, Wajad. Thank you so much for taking us on. बिल्कुल वजाद, इस पे ओवरसीज जो पाकिस्तानी अमेरिकन हैं इनका बहुत बड़ा हाथ है पिछले 1 साल से. और पहली दफ़ा जब ये इकट्ठे हुए हैं, इनको अपनी स्ट्रेंथ का समझ आ गया है कि यार इजरायली लॉबी, इंडियन लॉबी, इट्स जस्ट के पाकिस्तानी लॉबी को भी अपनी स्ट्रेंथ का समझ आ गया यहाँ पर. वो बड़ी इंस्ट्रूमेंटल है. वो जो चीज़ें कर रहे हैं, जो डिलीवर करना चाह रहे हैं, वो डिलीवर हो रहा है. मेरा नहीं ख्याल कि 68 लेजिस्लेटर्स ने इस तरह किसी चीज़ के लिए भी इन्वॉल्व हुए हों, लेटर लिखे हों इन कांग्रेस. इस तरह सेनेट में पिटीशन इस वक्त राइट एज वी स्पीक, सेनेट की पिटीशन इज ऑन द मूव. फिर उसके बाद ये आपने देखा कल डॉक्टर आसिफ, ही हैज वर्क रियली हार्ड फॉर इट टू पुट दिस टुगेदर. बहुत ही ज़बरदस्त हुआ है वहाँ पर. जिस तरह सजाद भाई ने अभी बोला है कि वहाँ पर स्टेट डिपार्टमेंट भी मौजूद था, वहाँ पे चेयरमैन मेनेंडेस, हु इज चेयरमैन फॉरेन अफेयर्स कमेटी ऑफ सेनेट, उसका स्टाफ था. एमनेस्टी इंटरनेशनल वाज देयर एंड दे गिव अ वेरी गुड ब्रीफिंग. पूरे पाकिस्तान पे उन्होंने पूरी रिपोर्ट, स्पेशली जो इस वक्त पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ प्रेस और जर्नलिस्ट के साथ हो रहा है, उसको उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त ब्रीफिंग दी in front of almost 12 congressmen and all these staff officers. So it's a start definitely. और मैं एक बात जो वजाहत करना चाहूँगा, ये वो एनर्जी है जो इस वक्त अब एक पॉलिटिकल स्ट्रगल पे लग रही है. ये 3 साल ये एनर्जी, एंड आई कैन अश्योर यू ड्यूरिंग खान गवर्नमेंट, ये एनर्जी लग रही थी कि बाय 2030 पाकिस्तान की आईटी एक्सपोर्ट $30 बिलियन पे लेके जानी है. तो ये उन लोगों को मैं मैसेज देना चाह रहा हूँ कि देखें स्ट्रेंथ. खान ने हम लोगों को रियलाइज करवा दिया है कि इजरायली लॉबी, इंडियन लॉबी कुछ नहीं, पाकिस्तानी लॉबी भी इट्स एज स्ट्रॉन्ग, एंड वी डिड डिलीवर. पाकिस्तान फॉर द फर्स्ट टाइम $2 बिलियन आईटी एक्सपोर्ट पे चला गया हुआ था. 200% आईटी एक्सपोर्ट हो रही हुई थी. वो इसी डायस्पोरा की यूएस कॉर्पोरेट एंगेजमेंट की वजह से हो रही थी. वो अफसोस हो रहा है क्योंकि इन्होंने हमें अब अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल में लगा दिया हुआ है. बट यस, दिस इज जस्ट अ स्टार्ट. अभी आप आने वाले दिनों में देखेंगे कांग्रेशनल हियरिंग हो रही है जो कि चेयरमैन फॉरेन अफेयर्स कमेटी कर रहे हैं. उसके बाद कांग्रेशनल फैक्ट फाइंडिंग मिशन इज ट्रैवलिंग टू पाकिस्तान. तो ये सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ ऑन द कार्ड्स इन नेक्स्ट 2-3 वीक्स. राइट. अब ऑन दैट नोट, अगर आप इतने कॉन्फिडेंट लग रहे हैं, आप दोनों माशाल्लाह से, यू बोथ साउंड लाइक यू गोइंग बैक टू टेक्सास. आप दोनों टेक्सास से हैं एंड यू बोथ गोइंग बैक टू टेक्सास एज विक्टर्स. सो वेल डन, मुबारक हो, कांग्रेचुलेशंस. दिस इज अ बिग मूव. 15 महीनों में हमने देखा कि किसी ने इधर से लेटर लिखा, किसी ने उधर से ट्वीट करवाई, किसी ने इधर से फंड रेजर किया. डायस्पोरा आहिस्ता आहिस्ता, बिकॉज ऑफ दिस, फाइनली मे बी दिस मे बी द मोमेंट कि पाकिस्तानी डायस्पोरा वो कर जाए जो इंडियन डायस्पोरा कर चुका है, जो इजरायली डायस्पोरा कर चुका है. मे बी इट टेक्स अ क्राइसिस टू क्रिएट यूनिटी. अल्लाह करे कि यूनिटी डायस्पोरा में हो, खाली इस कॉज के लिए नहीं, हर कॉज के लिए. मगर the answer is a little more complicated. कल बरकी साहब, coming to you, आप पे आपकी मैं ट्वीट देख रहा था, आपकी रिकॉर्डिंग चल रही थी. कल आपने तनकीद की इस एडमिनिस्ट्रेशन की. आपने कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन चुप है, और आपने कहा कि आप इस एडमिनिस्ट्रेशन ने एक तोहफा दिया है, गिफ्ट. आपने, अंग्रेजी आपकी मेरे से बेहतर है, आप मुझे करेक्ट करें. आपने कहा कि
this administration has given a gift of $3 billion to Pakistan, जो अब फिर आपने अलर्ज किया कि ये धांधली करेंगे, इससे अपनी जेबें भरेंगे, अपना पेट जो ऑलरेडी इनके भरे हुए हैं उसे और भरेंगे। अब इसकी जो तनकीद हुई वो हुई, क्यों नहीं होगी, कि भाई ये गिफ्ट नहीं है, ये IMF के लिए है, ये उस गरीब आवाम के लिए है जो बेचारी उधर फाके काट रही है। सो हाउ डू यू, ये आपने क्यों लफ्ज इस्तेमाल किया ये गिफ्ट के बारे में? ये तो IMF का लोन था। मेरा ख्याल है एक तरह से तो टंग इन चीक जिसे कहते हैं, मैंने ये लफ्ज यूज किया। वी ऑल नो कि ये वाकई गिफ्ट तो ऐसा सच नहीं है। कहने का मेरा द पॉइंट जो मैं ड्राइव करना चाह रहा था उस वक्त वो ये था, और मैंने पहले भी बहुत सी अपनी जो हमारी मीटिंग्स हुई हैं विद अदर लीडर्स उनसे भी मैं ये बात हमेशा कहता हूं कि आप राब्ता कायम करें पाकिस्तान की अवाम के साथ, और अगर पाकिस्तान की अवाम एक सर्टेन लीडरशिप को पसंद करती है तो वही आपका भी गोल होना चाहिए। दैट्स हाउ वी विल डेवलप बेटर रिलेशनशिप्स। तो कहने का मकसद ये था कि आपने 6 महीने 8 महीने IMF के पाकिस्तान के लोगों की मिन्नतें कराई, उनको तकलीफ में डाला, आपने नहीं IMF अप्रूव किया, तो आप क्या करना चाह रहे थे? अब जबकि आपको नजर आ रहा था कि बिल्कुल ये जो करंट इस वक्त गवर्नमेंट है वो ऑन हिज नीज है, उनको समझ नहीं आ रही, इकोनॉमिक क्राइसिस में है वो, तब आपने उनको ये गिफ्ट दे दिया और कहा कि ये लें आप चलते रहें आप, ताकि कहीं गिर ना जाए आप। तो मैं ये बावर कराना चाह रहा था हमारी यहाँ की कांग्रेशनल लीडरशिप को कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है वो चाहे हम ओपनली ना अक्यूज करें उनको, लेकिन वो जो इस वक्त की हमारी पाकिस्तान में बैठी हुई गवर्नमेंट है जिसको मैं तो फैशिस्ट गवर्नमेंट कहता हूं, उसको वो सपोर्ट कर रहे हैं। एंड आई एम वेरी ओपन अबाउट इट एंड आई से दैट कि अगर आप वाकई अच्छा रिलेशनशिप चाहते हैं तो इस गवर्नमेंट से हट के फ्री और फेयर इलेक्शन से ओपनली कहें। हमारे सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया इलेक्शन कराएं, यू डोंट सपोर्ट इट, लेकिन जब आप इनको सपोर्ट करना होता है इस गवर्नमेंट को तो आप इनको हेल्प भी कर देते हैं, आप इनको यहाँ पे फैसिलिटेट भी कर देते हैं। तो द पॉइंट आई वांटेड टू ड्राइव वाज टू आवर लीडरशिप, कांग्रेशनल लीडरशिप हियर, कि भाई आपका जो रोल है वो इस वक्त सस्पेक्ट है। और जैसे आपने देखा था, मैंने एक पहले भी ट्वीट की थी कि जो यहाँ का डायस्पोरा है हमारा पाकिस्तानी, वो अब कुछ थोड़ा सा डेमोक्रेट से हटके रिपब्लिकन्स की तरफ जा रहा है, और मैं समझता हूं कि दैट विल बी अ ह्यूज मूव इन द कमिंग ईयर। दैट इज एन इंटरेस्टिंग थिंग। उस दिन आपने बोला, इनफैक्ट आपने एंथनी ब्लिंकन को डायरेक्टली रिस्पॉन्ड करके ट्विटर पे बोला कि भाईजान वी आर गोइंग टू वोट द अदर वे। इस पे आते हैं, इनकी जो इंटरनल बायपार्टिजान जो डायनामिक्स हैं उस पे आते हैं कि कौन सी पार्टी पे पाकिस्तानी वोट देगा। बट खान साहब, बैक टू यू, आप ने ये तो अब बड़े अच्छे तरीके से आपने एक्सप्लेन किया कि हेयरिंग्स आर नेक्स्ट, फैक्ट फाइंडिंग मिशन हो सकती है। अब उधर पाकिस्तान में जो जर्नैल कर्नैल बैठे हैं उनके शायद रोंगटे खड़े हो जाएं ये सुन के कि कांग्रेसमैन आएंगे, पूछेंगे कि हाँ भाई किधर हैं लोग, वो 10,000 लोग किधर हैं जो आपने बंद किए हुए हैं, वो इमरान रियाज खान साहब किधर हैं, वगैरह वगैरह। दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग फॉर यू टू क्लेम, but it's still early days. But there's a larger problem as well which PTI faces, जो शायद वाशिंगटन में आप दोनों हैं, आप दोनों को मुझसे बेहतर पता है। इमरान खान साहब की जो वाशिंगटन में जो रेपुटेशन है, इज इट फेयर टू से कि बहुत सारा डैमेज को रिपेयर करने का अब काम आ गया है PTI का? अब आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं पिछले 15 महीनों में आपने एंगेजमेंट की है, आपने अपना जो इलाका है आपका टेक्सास, उसमें आपने इतनी एंगेजमेंट की है, बाकी मुल्क में आपने मेहनत की है, फंड रेजिंग की है, लेटरबाजी की है, पिटिशंस की हैं, मगर ये जो इम्प्रेशन एक पड़ता है कि इमरान खान इज अ प्रॉब्लम इन वाशिंगटन, जो आम एक वाशिंगटोनियन आप पॉलिटिशियन से बात करें, वो आप कैसे दूर करेंगे? वो मसला आतिफ खान साहब कैसे दूर होगा? जी वजाहत, इससे पहले जो आपने सजाद भाई से क्वेश्चन किया ना, ये जो $3 बिलियन गिफ्ट का, तो मैं आपको बताऊं ड्यूरिंग ऑल आवर मीटिंग, जितनी भी हमारी कांग्रेशनल या सेनेट के साथ मीटिंग्स हुई हैं, उसमें जो IMF का जो एड प्रोग्राम था इसके बारे में ओपनली डिस्कशन हुई है। और मैं आपको ये बताऊं, रोकना तो दूर की बात, हम लोगों ने इसमें फैसिलिटेट किया कि पाकिस्तान को ये पैसे मिलने चाहिए, बिकॉज पाकिस्तान इज फर्स्ट। हमारा आर्ज इज पॉलिटिकल स्ट्रगल, और पॉलिटिकल स्ट्रगल में वी विल नॉट डू एनीथिंग जिससे पाकिस्तान को कोई भी डैमेज हो। एंड आई कैन अश्योर यू कि हमने फैसिलिटेट किया है $3 बिलियन में, जितना गवर्नमेंट ने किया उतना डायस्पोरा ने इसमें भी फैसिलिटेट किया है। एंड वी पुश्ड फॉर इट कि ये $3 बिलियन पाकिस्तान को जल्दी मिलना चाहिए। जितना सजाद भाई ने बोला कि
ہم نے اپنے یہاں پر لیجسلیٹرز کو بولا ہے کہ آپ پہلے ہمارے پورے ملک کو، قوم کو، گورنمنٹ کو ان کے نیز پہ لا کے اور پھر بھیگ دے رہے ہو. تو پچھلے 1 سال سے پرابلم ہے ہم لوگوں کو، تو ٹائملی یہ ہونا چاہیے تھا اینڈ وی پشڈ فار اٹ. تو وہ چیز تو، اور میں آپ کو بتاؤں وی ہیو بین ریچڈ آؤٹ ود ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹیز جن کے بھی ایشوز چل رہے ہیں. انہوں نے بولا آپ کی اور ہماری اب سیم اسٹرگل ہے، تو آپ کا اتنی کانگریشنل آؤٹ ریچ ہے، آپ ہمیں بھی ہیلپ آؤٹ کریں. تو ہم نے ان کو بڑا کلیئر میسج دیا ہے کہ آرز از پولیٹیکل اسٹرگل، اور ہم اس میں ایسی کوئی چیز نہیں کریں گے جس میں ہم پاکستان مرد آباد اور پاکستان کی یہ چیزیں کریں. نو، Good to پاکستان know. از That's فرسٹ. that's یس، very reassuring to یہ know. میں I'm glad یس آپ نے آئی یہ کین چیز clarify کی. I'm glad Yes, آپ نے clarify کی. I can assure you on that. Pakistan is first. And this is just a political struggle. اس میں ایسی کوئی چیز ہم نہیں کریں گے. بالکل پچھلے 1 سال سے ہمیں ایشوز ہوئے، اور ڈیورنگ گورنمنٹ بھی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ ہماری اپنی تھوڑی سی کمزوریاں، ہمیں امریکہ کے ساتھ انگیجمنٹ کو ٹاپ پرائیورٹی دینی چاہیے تھی، جس میں ہم لوگوں نے تھوڑی سی ہماری ویکنیسز ہیں پچھلے 1 سال میں ہمیں افیکٹ بھی ہوا. دیکھیں یو ایس میں پالیسی شفٹ میں ٹائم لگتا ہے. اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی اوور نائٹ، مہینوں میں بھی نہیں ہوگا، بٹ وی آر گیٹنگ دیئر. لیجسلیٹر میں ایز فار ایز لیجسلیٹرز آر کنسرنڈ، ان کو ہماری بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ خان از ناٹ اینٹی یو ایس، خان از جسٹ اے پرو پاکستانی. اس نے جو ڈیسیژنز لیے وہ پاکستانی غریب عوام کے لیے، ان کو پاورٹی لیول سے اوپر لانے کے لیے کر رہا تھا، پاکستان کے لیے ڈیسیژنز لے رہا تھا. جس طرح انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی، جس طرح انڈیا جے شنکر اوپنلی ہر جگہ پر بولتا ہے، اس کو جب کنفرنٹ بھی کیا کہ انڈیا کین ناٹ بی آن دا فینس. آپ کو جب وین اٹ کمس کہ انڈیا چائنا کا، یو ایس کا آگے کچھ سالوں بعد چائنا کی سائڈ لے گا، یہ یو ایس کی سائڈ لے گا، تو اس نے بڑا اوپنلی بولا تھا انڈیا ول ڈو وٹ ایور ول بی ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف انڈینس. Right. تو وہی On چیز their ہم own side. India is on India's بالکل، side. ایسا ہی اور ہے. ہم ان کو یہی سمجھا رہے ہیں کہ خان واز ڈوئنگ ایگزیکٹلی دا سیم. وہ یہی بات کر رہا تھا یار کہ جو بھی انٹرنیشنل کانفلکٹس ہیں ان میں پاکستان کو پلیز الاؤ اس ٹو ہیو دس لگژری ٹو اسٹے نیوٹرل ان انٹرنیشنل کانفلکٹس. ہمارے اپنے بڑے انٹرنل ایشوز بہت زیادہ ہیں. کانگریشنل میں آپ کو بتاؤں اور سینٹ کی لیڈرشپ کو یہ چیز سمجھ میں آ رہی ہے. ایڈمنسٹریشن میں آپ کو پتا ہے جیسے کہ بڑی ایکسٹینسو لابینگ ہوئی ہے پچھلے 3 سال خان کے اگینسٹ، بٹ وی آر گیٹنگ دیئر. انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کمنگ منتھس آپ دیکھیں گے، اور ان کو یہاں پر یہ چیز سمجھ آ رہی ہے. ہم امریکن کو بڑا، ایون ایڈمنسٹریشن ہماری ابھی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ یہاں پر میٹنگ ہوئی ہے 4-5 دن پہلے میری اور سجاد بھائی کی، it was 1-on-1 45 minutes میٹنگ. ان کو ہم لوگوں نے یہ چیز سمجھائی ہے کہ دیکھیں آپ لوگ اس وقت پاکستان کی پاپولر سپورٹ عوام کے ساتھ کھڑے ہوں، اور یہ چیز آپ کو بھی پتہ، اور انہوں نے یہ چیز مانی ہے کہ ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کس طرح ایک پولیٹیکل پارٹی کو ڈائسیکٹ کیا جا رہا ہے. یہ تو دس از اے پری پول ریگنگ. تو الیکشن، ایسے الیکشن تو آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کو ڈائسیکٹ کر رہے ہیں. 9 مئی کا جو واقعہ ہوا ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں ہماری اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ڈسکشن ہوئی ہے، اور انہوں نے یہ بات بولی ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ 9 مئی کے واقعہ میں جو بھی پریس کانفرنس کرتا ہے وہ 9 مئی کے وہ اس پہ کوئی الزام نہیں لگتا، وہ دوسری پارٹی کو بھی جوائن کر لیتا ہے، وہ اوپنلی ٹی وی پروگرامز میں بھی آنا شروع ہو جاتا ہے. جو نہیں کرتا وہ 72 ڈیز سے ابھی آج تک اریسٹڈ ہے. ان کو یہ ساری چیزوں کا پتہ ہے. ان کی اپنی کچھ آئی ڈونٹ نو کہ ان کی کیا اس وقت لمیٹیشنز ہیں، بٹ دا ٹائم ول کم اینڈ ویری سون ان کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ پاکستان کی پاپولر سپورٹ خان کے ساتھ کھڑی ہے، اور یہ پاکستان کی پاپولر سپورٹ کے اگینسٹ جائیں گے تو پاکستان کے عوام میں پھر امریکہ کے خلاف غصہ آئے گا، اور وہ یہ یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بھی یہ نہیں چاہتا کہ ایسا ہو. Right. Well, آخری آپ دونوں سے چلتے چلتے I know you have a flight. Both of you are very busy. ابھی آپ لوگوں نے واپس جانا ہے. But میری جب آپ دونوں سے آخری جو ملاقات ہوئی تھی آپ ہی کے علاقے میں ہوئی تھی، علاقہ غیر جو ہماری زبان میں کہتے ہیں، ٹیکسس میں ہوئی تھی. ادھر آپ دونوں نے you guys did a stellar job. You organized or rather co-organized اپنا کی جو ہو رہی تھی کانفرنس ادھر سائڈ لائنز پہ. You organized a very successful event. اس میں جو میں نے دیکھا انرجی بہت تھی اور ایک پرو پی ٹی آئی موڈ تھا. ناٹ ایوری اپنا ممبر از اے پی ٹی آئی سپورٹر آف کورس، بٹ جو مجھے سمجھ آیا کہ موسٹ پیپل آر، ناٹ ایوری ون بٹ موسٹ پیپل آر. اس کے کوئی اعداد و شمار نہیں ہے، ہمارے پاس نمبرز نہیں ہیں. برکی صاحب، آپ یہ جو پرو پی ٹی آئی موڈ ہے ڈائسپورا کا، یہ کیسے ایکسپلین کرتے ہیں؟ تھوڑا سا مجھے پولیٹیکلی ایکسپلین کریں. یہ کیسے آپ ریڈ کرتے ہیں کہ اب اگین میں پھر سے بولوں گا جو دیکھ رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ہر انسان جو امریکہ میں رہتا ہے، انگلینڈ میں رہتا ہے، وہ پرو پی ٹی آئی. وی ڈونٹ نو، وہ کئی سروے کبھی ہوگا، کبھی کوئی گیلپ پول ہوگا تو ہمیں پتہ چلے گا، مگر ایک اوور ویلمنگ ایک موڈ ہے. اس موڈ کو مختصراً ایکسپلین کریں تاکہ میں خود ابھی 1.5-2 سال ہوئے آیا ہوں، مجھے بھی سمجھ آئے کہ کیا ہو رہا ہے، کیوں خان کو اتنا لوگ ادھر پسند کرتے ہیں.
میں یس بفور آئی گو دیر وجاد آپ نے انرجی کی بات کی جو آپ نے دیکھی تھی ڈیلس میں اس ہال میں اینڈ یو نو واٹ اٹ واز امیزنگ آئی سو دا سیم انرجی یسٹرڈے اس چھوٹے ہال میں بھی اتنے انرجائزڈ اور دا موسٹ امپورٹنٹ واز دا جو ہمارے کنگریشنل جو لیڈرز آئے تھے they were very engaged اور ایک بات انہوں نے جو بار بار سب نے کی was about having free and fair elections in Pakistan. So that was very encouraging. And we are going to push back on that, you know, as we go along and hold them to their words. Coming back to aapne jo abhi sawal pucha of pro PTI. You know what? I see it a little differently. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہاں کے جو لوگ ہیں یا ڈائسپورا ہمارا جو ہے is necessarily pro PTI. Pro PTI is now synonymous میں کہوں گا ایک جیسا ہو گیا ہے being pro پاکستان. یہ سب لوگ پاکستانی ہیں اور یہ یقین کریں بہت سے لوگ ایک مجبوری میں پاکستان چھوڑ کے باہر آ کے بس گئے تھے یا ابھی بھی آ رہے ہیں. Their hearts and minds are still with Pakistan. They love Pakistan. اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ فائنلی ایک ایماندار لیڈر آیا ہے جو کہ وہاں کے عوام کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتا ہے. And they associate with him. اور وہ ریگارڈلیس یقین کیجئے ہمیں اتنے لوگ ملتے ہیں جو ہمارے فنکشنز میں بھی آتے ہیں ہمیں سپورٹ بھی کرتے ہیں اور وہ اوپنلی کہتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کا ممبر نہیں ہوں but I want to do this with you because I support Pakistan. اور I think that is the great sentiment and I want to myself in spite of کہ میں پی ٹی آئی کا ممبر بھی ہوں ان کے ساتھ ہمیشہ سے کام بھی کر رہا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ یہ والا سینٹیمنٹ لے کے چلنا بہت ضروری ہے کیونکہ جو کچھ یہاں سے کیا جا رہا ہے وہ عمران خان کے لیے اور پی ٹی آئی کے لیے نہیں کیا جا رہا وہ پاکستان کے لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ اس میں پاکستان کی بہتری ہے. That's interesting. یہ بات میں نے انفیکٹ آپ نے جو مجھے thank you آپ نے مجھے انوائٹ کیا تھا اس کانفرنس پہ یہ بات میں نے بھی کی تھی کہ this is beyond Imran Khan. This is beyond Imran Khan. But Atif Khan صاحب last one for you before you catch that flight back home. The diaspora is still divided. یہ تو کر لیا آصف محمود نے کر لیا آپ نے کر لیا مدد ہو گئی جو بھی ہو گیا مگر بہت ڈس آرگنائزڈ ڈائسپورا ہے. یہ ایک تو یہ مسئلہ ہے. دوسرا جو مسئلہ ہے وہ پاکستانیوں کو ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کی ایک دوسرا کا پانچا کھینچنے کی عادت ہے. الگ الگ لابیز ہیں ہم نے خود دیکھا آپ کے نے سوری معذرت کے ساتھ مگر وہ جو آپ لوگوں نے کروایا تھا ایونٹ اس میں بھی آدھا اپنا ادھر چلا گیا تھا آدھا اپنا ادھر چلا گیا تھا آدھے لوگ ادھر بٹ گئے تھے آدھے لوگ ادھر بٹ گئے تھے. کنٹروورسی ہوئی تھی اخبار میں ایک خبر چھپ گئی تھی. I didn't make this up. یہ چلا تھا. یہ جو ڈیوائیڈڈ ڈائسپورا ہے یہ جو مسئلہ ہے اس کو پی ٹی آئی آپ اوور آل باقی پاکستانی جو ادھر لوگ ہیں اسے کیسے یونائٹ کر سکتے ہیں کیونکہ ہدف جو ہے وہ بڑا سمپل ہے. ہدف یہ ہے ہمارے لیے کم از کم کہ ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ اگر جی ایچ کیو میں پالیسی چینج کرنی ہے جو فرینکلی کرنے کا وقت آ گیا ہے تو اس کا جو شارٹیسٹ راؤٹ ہے وہ تھرو واشنگٹن ہے. یہ 75 سال سے تاریخ نے ہمیں یہی سکھایا ہے. وہ تھرو جاپان نہیں ہے وہ تھرو کہیں اور نہیں ایون بیجنگ نہیں. تو یہ اب آپ کو ہدف پتا ہے کہ آپ جدھر بیٹھے ہیں ادھر سے بیسٹ چینج ہوتا ہے. کیسے کریں گے اسپیشلی جب آپ کے خود جو آپ کے دوست ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں کیسے کریں گے؟ جی وجاہت میں آپ کو بتاؤں ڈیوائیڈڈ آپ نہیں کہہ سکتے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا جو پاکستانی ڈائسپورا تھا وہ آرگنائز نہیں تھا اور ان کا کوئی پولیٹیکل انٹرسٹ نہیں تھا پاکستان میں ان لائک کینیڈینس جو کہ ابھی آپ کو پتا ہے کینیڈا میں ساری ریسنٹ مائگریشن ہے تو ان کی پاکستان کے ساتھ اسٹل کنیکٹیوٹی یو ایس کے مقابلے میں زیادہ ہے. پاکستان یو ایس میں سیکنڈ تھرڈ جنریشن ہے ان کے پاکستان کے ساتھ ہے بھی یو ایس اتنا دور آنا جانا بھی اتنا نہیں ہوتا. بٹ فار دا فرسٹ ٹائم آپ یہ دیکھیں اور ڈاکٹرز جن سے ہم ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے 2000 پاکستانی امریکن فزیشینز کیم فارورڈ formed a group friends of عمران خان. وہ جتنے اس وقت پولیٹیکلی وہ ایکٹیو ہے میرا خیال اور کوئی گروپ بھی نہیں ہے. تو ڈیوائیڈڈ آئی ووڈ ناٹ سے کہ ڈائسپورا ڈیوائیڈڈ ہے آرگنائز نہیں تھا جو کہ آرگنائز ہو رہا ہے اور صرف ان کا ایک ہی مشن ہے اینڈ دا مشن از مشن پاکستان ناٹ مشن عمران خان. I'm telling you ان سب کا یہ زیادہ تر اس وقت خان بھی نہیں ہے پاکستان کے بارے میں سوچ رہے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ اور لٹرلی اوپن ڈسکشن ہو رہی ہے کہ اگر آنے والا الیکشن ریگڈ کر کے کسی کو نواز شریف یا کسی کو لا کے بٹھا بھی دیا گیا تو جو پاکستان کی کرنٹ اکنامک کنڈیشن ہے دیٹ گورنمنٹ
बहुत ज्यादा बहुत अच्छा हो गया तो 6 महीने से ज्यादा लास्ट नहीं कर सकेगी। और ये इवन अगर खान भी आता है विद मेजोरिटी, मैं आपको बताऊं 2/3 मेजोरिटी के साथ भी आता है, तो खान को बड़े चैलेंजेस होंगे। थिंग्स आर नॉट इजी फॉर पाकिस्तान। तो इन लोगों को रियलाइज करना चाहिए जो पाकिस्तान में इस वक्त चीजें जो मैटर करती हैं, जो सब कुछ इस वक्त कर सकते हैं। मैं लिटरली आपके थ्रू, आपके प्लेटफॉर्म के थ्रू, क्योंकि मुझे पता है कि आपकी उनके साथ आपको वो सुनते भी हैं, मैं उनको ये मैसेज देना चाहता हूँ खुदा आपको के भी सुनते वास्ते। हैं, आपको भी सुनते हैं, आपको खाली मैं पता नहीं तो है। मैं उनको ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हम लोग आपकी स्ट्रेंथ है। और हम लोग लिटरली जो पीटीआई के लोग, जो हम डायस पर हैं, हम सारी जिंदगी प्रो एस्टेब्लिशमेंट रहे हैं, प्रो आर्मी रहे हैं, हम आगे भी हैं। हम ये लोग कॉल्स देते थे, कॉल्स नहीं भी देते थे। जब मोदी यहाँ पर लास्ट आपका 2019 का मोदी का विजिट देख लें, हमें कोई आर्मी ने या किसी आईएसआई ने कह के नहीं बोला था। हमने मोदी को कन्फ्रंट किया था, इतना कन्फ्रंट किया था कि मोदी को उस वक्त रेड कारपेट वेलकम नहीं मिला था। और मैं आपको ये बताऊं, अभी भी अगर मोदी का ये जो रिसेंट विजिट था, उसको अगर हम कन्फ्रंट करते तो एटलीस्ट चले, वो उसका विजिट तो होना था लेकिन रेड कारपेट वेलकम नहीं होना था, अगर इतनी ज्यादा कन्फ्रंटेशन और इतना ज्यादा क्रिटिसिज्म होता। तो मैं उन लोगों को मैसेज देना चाहता हूँ जो डायस पर आए हैं, जो अब इतने यूनाइटेड हो गए हैं, इतने ऑर्गेनाइज हो गए हैं, इसको अपनी स्ट्रेंथ बनाएं। क्योंकि अगर अगर आगे जो भी गवर्नमेंट आएगी, उसके पीछे डायस्पोरा का बहुत बड़ा रोल होगा। अगर वो चाहते हैं कि कॉर्पोरेट यूएस को या इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स लाना चाहें, तो वो डायस्पोरा ही ला सकता है। तो वेरी दैट इंपॉर्टेंट। मैं दोबारा बोलूंगा, वी आर नॉट डिवाइडेड। ऑर्गेनाइज नहीं थे और अब हम ऑर्गेनाइज हो चुके हुए हैं। इसको पाकिस्तान की स्ट्रेंथ बनना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट के इस पूरे चक्कर में डायस्पोरा ना निकल जाए एस्टैब्लिशमेंट के हाथ से। चलते चलते फॉर बोथ ऑफ यू, व्हाट कैन द डायस्पोरा डू टू हेल्प योर कॉज? ये बताइए आप क्विकली, रियली ब्रीफली, क्या कर सकते हैं लोग आपको, आपके कॉज को ज्वाइन करने के लिए? देखें, दोनों चीजें हैं। एक तो ऑब्वियसली फिजिकली ज्वाइन करें हमारी स्ट्रगल को, कंग्रेशनल ऑफिसेज को रीच आउट करें, लीडरशिप यहाँ की जो है उसको रीच आउट करें, यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को रीच आउट करें। ऑल्सो देर आर फंडिंग इश्यूज, उसमें हमारी हेल्प कर सकते हैं, बिकॉज पॉलिटिक्स आपको भी समझ है, और स्पेशली आज मैं एक ऐसे शहर में बैठा हूँ जहाँ पे पैसों के बगैर कुछ नहीं होता। फंडिंग हो तो गाड़ी आगे चलती है, और उसमें हम चाहते हैं कि हमारा डायस्पोरा जो है वो हमारी मदद करे इस फंडिंग में, सो दैट वी कैन मेक इनरोड्स, अपनी बात हम यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचा सके। एंड आई टोटली एग्री विद यू, द इजीएस्ट, द फास्टेस्ट वे टू जीएचक्यू इज थ्रू हियर, एंड वी नीड टू मेक एन एफर्ट इन दैट रिस्पेक्ट। आतिफ खान, लास्ट वर्ड इज योर्स। जी बिल्कुल वजाद, मैं सिर्फ एक बात बोलूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह बाकी इस वक्त डायस्पोरा फुल सपोर्ट कर रहा है, फाइनेंशियली भी फिजिकली भी। एक चीज जो पाकिस्तानी डायस्पोरा लैक कर रहा है, अपनी आने वाली जनरेशन्स को इन्वॉल्व करें, उनका पाकिस्तान बॉन्ड स्ट्रांग करें। वरना मैं आपको बता रहा हूँ, अभी तो आज हम लोग हैं, अगले 10 साल बाद यहाँ पर पाकिस्तान के लिए आवाज उठाने वाला कोई भी नहीं होगा। इसमें इंडियंस, इसमें आर्मीनियंस, इसमें इसराइली, इसमें टर्किश। उन्होंने पाकिस्तान के साथ अपनी जो जनरेशन है, यूथ है, जो भी उनके स्टूडेंट्स हैं, उनकी ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने बॉन्ड बहुत स्ट्रांग रखा हुआ है, हमारा नहीं है। मैं आपको बताऊं, करंट एज वी स्पीक 8,000 इंडियन जो यूथ है वो डिफरेंट सेनेटर्स या कांग्रेसमैन के साथ या इंटर्नशिप्स कर रहे हैं या जॉब्स कर रहे हैं। पाकिस्तानीज आर कपल ऑफ डजन्स। और इस वक्त हम लोगों से फायदा उठाएं। अगर किसी ने अपने बच्चों की कोई कहीं पे भी इंटर्नशिप करवानी है, किसी कांग्रेसमैन के साथ, किसी सेनेटर्स के साथ, वी कैन रिक्वेस्ट दोज ऑफिसेज, और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, वो इनको लेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। सो दिस इज वन थिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। Excellent point. Atif Khan Sajjad Barki from Dallas, from DC, going back home to Houston. Thank you. Apna khayal rakhein. Thank you for your time, guys, and good work. I'm very impressed. Regardless ke meri siyasat kya hai, I'm impressed with yours. So well done. Well, Good job. thank you थैंक so यू। much, and we are looking forward to see you in Houston again. Inshallah. Take care. यस, Thank you. थैंक यू, थैंक यू।